3 हफ्ते कबल यानी गालिबन 10 सितंबर को सिंध के ज़िला जामशोरो में छोटे से लेकिन कई हवालों से एक मशहूर आलम शहर सन में एक बाअसर शख्स सैयद ज़फ़र शाह की तरफ से मकामी कब्रिस्तान हैदर शाह सनाई में मल्लाहज़ाद के 12 मरहूमीन की कब्रें उखाड़ कर इनकी हड्डियों को इनकी कब्रों से निकालकर इनकी कब्रों से परे एक जगह पर इज्तमाई गड्ढा खोदकर गाड़ दिया गया। इस इंतहाई अलमनाक वाक़े पर सिंध भर में गुस्सा और एहतजाज पाया जाता है, लेकिन संत शहर के ताकतवर सैयद खानदान के एक फर्द की तरफ से कमज़ोर ज़ात मंछरी, बछेरों या महानों यानी मल्लाहों की कब्रों को मसमार करके इनकी बेहुरमती के वाक़े ने इस मजहर को और मज़ीद वाज़ेह कर दिया है कि आज के पाकिस्तान के, आज के सिंध में सदियों से रवा ज़ात और कबीला परस्ती कल के नस्ल परस्त जनूबी अफ्रीका की तरह ज़ात पात और कबीले की बुनियाद पर एक तरह अपार्थाइड बरकरार रखे हुए है। ज़फ़र अली शाह जो कि जदीद सिंधी कौम परस्ती, अगर सिंध कौम परस्ती सही मानों में जदीद है तो इसके बानी GM सैयद के पोते और अमरीकी शहरी हैं। अमरीका में शहरियत भी सिंधी वडेरे या किसी नस्ल परस्त का कुछ भी नहीं बिगाड़ सकती। सैयद खानदान के अफराद जिनमें ज़फ़र शाह के कज़न और सिंध यूनाइटेड पार्टी के सरबराह सैयद जलाल महमूद शाह का मौक़िफ़ है कि वाक़या महज इत्तफ़ाक़ है और ये कब्रिस्तान इनका आबाई कब्रिस्तान है। जिस हिस्से पर मल्लाह कबीले की कब्रें थीं, इस मकाम पर इनकी वालदा समेत बीबियां दफन हैं। ये सब सोशल मीडिया पर बुनी हुई साजिश है। इससे कबल भी ऐसे वाक़यात हुए हैं जब बदीन ज़िला के पंगरियो, जहां जुल्फ़िकार मिर्ज़ाई ज़रदारी की शुगर मिल भी है, में एक कब्रिस्तान से हिंदू भेल बरादरी के भोरो भेल की लाश इसकी कब्र से निकालकर बाहर फेंक दी गई थी। चंद माह कबल दादू में हिंदुओं को इनकी आखिरी रसूमात नहीं करने दी गई। कई साल कबल बाला के गांव करम खान निजामानी में एक गुरु मेघवाड़ नामी शख्स की लाश कब्रिस्तान से बाहर फेंक दी गई थी। भोरो भेल जो कि एक आर्टिस्ट भी था, इसकी कब्र और लाश की बेहुरमती पर सिंध की सिविल सोसाइटी ने एहतजाज किया था और शायरों ने शायरी की। मशहूर शायर बख्शन मेहरानवी ने लिखा कि आज मालूम हुआ कि मिट्टी भी हिंदू, मुस्लिम, कोली, भेल, मेघवाड़ होती है। ख़वातीन के इंसानी हकूक़ की मारूफ कारकुन अमर सिंधु और इनकी सरकर्दगी में सकाफ़ती व अदबी सरगर्मियों के मरकज़ खाना बदोश राइटर्स कैफ़े में कुछ अरसा कबल भोरो भेल यादगार मुशायरा भी हुआ था, जिसमें सामीन में रसूल बख्श पलीजो जैसे दानिश्वर और सियासी रहनुमा शामिल थे। सिंध सागर पार्टी के रहनुमा मौलाना अजीज़ुल्लाह बोहियो, जो कि सिंधी कौम परस्त रहनुमा के साथ साथ जय्यद दीनी आलिम भी हैं, ने एलानिया तहरीरी वसीयत छोड़ी है कि इनकी वफात पर इन्हें भेल हिंदुओं के कब्रिस्तान में दफन किया जाए कि वो इस तरह सिंधियों का अक़लियतों और कमज़ोर ज़ात के साथ ऐसे बेवाजिब सलूक और ज़्यादतियों का कफ़ारा अदा करना चाहते हैं। ये सब शायराना व अदबी और सिविल सोसाइटी की ठंडे कमरों और गर्म शामियानों तले खूबसूरत बातें ज़रूर हैं, लेकिन मजमूई तौर पर सिंधी समाज सख्त ज़ात पात और कबीला परस्ती और मुकम्मल मोहलिक तरीन कबायली जंगों में जुटा हुआ है। फ्यूडल शाही, पीर शाही, सरदारी के पंजे हर 5-10 मील पर कमज़ोर ज़ातों और कबीलों के नरखड़ों पर इंतहाई मजबूती से खड़े हैं। बकौल फैज़ अहमद फैज़, एक गर्दन मखलूक है हर हाल में खम है, एक बाजू एक कातिल है कि खूंरेज़ बहुत है। सिंध में जो आपके नाम से भी पहले किसी की मुलाकात पर जो सवाल पूछा जाता है वो है कि आप कौन हो या आप होते कौन हैं, मानी आपकी ज़ात क्या है। यही सवाल सिंध के अंदरूनी इलाकों में डाकुओं के हत्थे चढ़ने पर भी डाकू आपसे पूछेंगे। अगर आप सैयद हैं, बलोच हैं या आपका ताल्लुक पंजाब से है तो फिर ज़्यादा इम्कान नहीं कि आपको अगवा किया जाए या यरगमाल बनाया जाए या गजंद भी पहुंचाई जाए। सैयद उठाकर उनको अपनी कयामत काली नहीं करनी। बलोच होने का मतलब है कि आपका कबीला आपके पीछे आता ही होगा लड़ने भिड़ने को। अगर आपका ताल्लुक पंजाब से है तो हो सकता है आप किसी फौजी अफसर के रिश्तेदार हों, और डाकू क्या पुलिस वाले भी कतराएंगे कि ऐसी वारदात फौजी कार्रवाई का मूजब बन सकती है। हाँ, डाकुओं का सबसे मरगूब निशान पहले नंबर पर हिंदू, फिर शेख ज़ात या मेमन ज़ात या फिर कोई भी कमज़ोर ज़ात या गैर कबीलाई सफ़ेद पोश मिडिल क्लास या पेशावर डॉक्टर, इंजीनियर, मजदूर पेशा या हारी होगा। अगर किसी के घर और गांव पर चोरी डाके की वारदात के दौरान या कई केसों में पुलिस के हाथों चोर या डाकू मारा जाता है जिस पर चोर डाकू का ताल्लुक जबरी या डाडी ज़ात या कबीले से हो, तो फिर आप पर जिरगा बैठेगा। सरदार की सरपंची में जुर्माने पड़ेंगे। ऐसे कई वाकयात में पुलिस वालों बशमूल पुलिस अफसरों और भागियों यानी भाग्यवान मानी के मालिक जिसके यहाँ चोरी हो या चोरी की कोशिश हुई हो पर कबीलाई जिरगा बैठा है और भारी जुर्माने अदा किए गए हैं। सिंध में डाटी ज़ातों यानी वो ज़ातें और कबीले जो तादाद और फायर पावर में गालिब हो या लड़ाका हो और सरदार और चोर रखते हों, उनके मुकाबले में कमज़ोर ज़ातों और कबीलों को जो अमन पसंद समाजी और कबायली हैसियत में कमज़ोर हों, इन्हें सहीजी खाल या खरगोश की खाल कहा जाता है। मेमन, शेख और गैर बलोच, गैर सैयद, हिंदू वगैरह इसी ज़ुमरे में आते हैं। कई कमज़ोर ज़ातों वालों ने अपनी ज़ातें बदलकर डाटी ज़ातें अपने नाम के पीछे रखी हुई हैं। सिंध में 80 और 90 की दहाई डाकुओं की दहाइयाँ थीं, जिनमें रामजी कोहली और बख्तरबंद शीदी डाकुओं के टोले उभर कर आए जो इनकी कमज़ोर ज़ातों पर वडेरों, मीरों, पीरों के जुल्म का रद्द अमल थे।
باقی ڈاکو قبائلی خونریزیوں اور دشمنیوں کے نتیجے تھے جو اصل میں لڑاکا قبیلوں اور ذاتوں کے مجرم پیشہ افراد تھے، جنہیں ان ذاتوں اور قبیلوں کے سرداروں وڈیروں نے اپنے مستقل مفادات میں استعمال کیا۔ سندھ کے شمالی حصے لاڑکانہ سے کشمور تک قبیلائی خونریزیاں سرداروں وڈیروں کی سیاسی اقتصادیات بنی ہوئی ہیں، اور یہ قبیلائی جنگیں گھوٹکی، کشمور اور جیکب آباد شکارپور اضلاع میں مکمل جنگوں میں تبدیل ہو چکی ہیں، جس کی کئی جھلکیاں آپ نے ان اضلاع کے ڈاکوؤں کے پاس فوجی یا جنگی نوعیت کے اسلحہ جات، جن میں اینٹی ٹینک اور اینٹی ایئر کرافٹ گنز بھی شامل ہیں، ٹی وی چینلز پر دیکھ چکے ہوں گے، جو افریقہ میں ٹوٹسی اور زولو قبائل کے درمیان جنگوں کی یاد دلاتے ہیں۔ سندھ کے ان اضلاع میں بچوں اور ٹین ایجر لڑکوں کے ہاتھوں میں ایسے اسلحہ جات دیکھ کر اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ بچے ان قبائلی جنگوں میں باقاعدہ چائلڈ سولجرز ہیں۔ کشمور اور شکارپور اضلاع میں کچے کے ایسے علاقے بھی ہیں جہاں سکول گزشتہ 4 سالوں سے ان قبائلی جنگوں کی وجہ سے بند ہیں۔ سندھ گھاٹی میں بسنے والی ذاتیں یا نسلیں 19ویں صدی کے برطانوی مستشرق، کھوجی، مہم جو، اسکالر، جاسوس اور عالم رچرڈ فرانسس برٹن کی کتاب میں بھی سندھ میں ذات پات کی اونچ نیچ پر تفصیل سے بات کی گئی ہے۔ سندھ میں یہ ذات پات اور نسل پرستی صدیوں سے روا اور قائم دائم ہے۔ سندھی میں کہاوت ہے، سید میرو میرو پنج سیرو، یعنی سید کتنا بھی میلا ہو پھر بھی وزندار ہے یا سب پر بھاری ہے۔ پر سندھی اور اردو کی مصنفہ اور ڈرامہ نگار نور الہدیٰ شاہ سوشل میڈیا پر لکھتی ہیں کہ سندھیوں نے ہم سیدوں کی از حد عزت کی ہے، لیکن ہم نے اپنے نام اور نسب کو ان کے استحصال کے ہتھیار کے طور پر استعمال کیا ہے۔ سندھ کے سیدوں میں صرف آج تک شاہ عبداللطیف بھٹائی اور جی ایم سید تھے جنہوں نے ذات پات اور نسل کو بالائے طاق رکھا یا 3 طلاقیں دیں۔ شاہ لطیف کی شاعری کی اکثر سورما اور سورمائیں نچلی ذاتوں کے لوگ یا مساکین تھے، جبکہ اگر جی ایم سید، جنہوں نے 2 قومی نظریہ سے مایوس ہونے کے بعد بغیر کسی ذات پات، نسل و مذہب کی تفریق کے تمام سندھیوں کو ایک سندھی قوم کا تصور دیا، لیکن پھر بھی جہاں انہوں نے بزم صوفیہ سندھ قائم کی، وہاں انجمن سادات مٹیاری بھی قائم کی، جس میں جی ایم سید سے لے کر جسٹس سجاد علی شاہ اور سینیٹر ذوالفقار شاہ تک شامل تھے۔ آل انڈیا مسلم لیگ میں جی ایم سید کی جناح صاحب سے بغاوت کی فوری وجہ ان کے مضبوط سید گروپ کے ایک رکن سید غلام حیدر شاہ کو 1946 کے انتخابات میں ٹکٹ جاری نہ کرنا تھی۔ لیکن یہ اور بات ہے کہ جناح صاحب جیسے ضدی اور اندرون پارٹی اختلاف رائے پر عدم برداشت کے حامل قائد کے سامنے ڈٹ جانا انتہائی غیر معمولی بات تھی، وہ بھی اس وقت جب مسلم لیگ اور جناح کا طوطی زوروں پر بول رہا تھا۔ اسی لیے جی ایم سید کے مخالفین ان پر سید پرستی کا الزام آج بھی لگاتے ہیں۔ غلام حیدر شاہ سندھ کے سابق وزیر اعلیٰ مظفر حسین شاہ کے والد تھے۔ مظفر حسین شاہ کے سندھ میں دور حکومت کے دوران جب فوجی آپریشن شروع ہوا تو ڈاکوؤں کے سرپرستوں کے طور پر 72 بڑی مچھلیوں کی فہرست منظر عام پر آئی تھی، جن میں ایک بڑی مچھلی کے طور پر اس وقت کے حکومتی اتحادی رکن سندھ اسمبلی سید امیر حیدر شاہ کا نام بھی آیا تھا، جو جی ایم سید کے بڑے بیٹے تھے۔ ان کا حال ہی میں انتقال ہوا ہے۔ سید مظفر حسین شاہ نے سید امیر حیدر شاہ کو فوج کے ہاتھوں گرفتاری کے متعلق متنبع کرتے ہوئے انہیں سنگاپور جانے دیا تھا، یہ کہتے ہوئے کہ آپ کے والد کے میرے والد پر احسانات تھے، یعنی جناح صاحب کی طرف سے انتخابی ٹکٹ نہ دینے پر جناح سے سید کی بغاوت، تو وہ احسان چکا رہا ہوں۔ حال ہی میں سن میں ملا ذات سے تعلق رکھنے والے 12 مرحومین کی قبریں اکھاڑ کر ان کی ہڈیاں ایک اجتماعی گڑھا کھود کر اس میں دفنانے والے سید ظفر شاہ امیر حیدر شاہ کے بیٹے ہیں۔ ملاحوں کی 12 قبروں اور ان کی میتوں کی بے حرمتی اور ان کی ایک جگہ پر اجتماعی تدفین بغیر کسی اہتمام کے، ان کے لواحقین کی شرکت الوداعی رسومات کے، نیز یہ کہ ظفر شاہ کے حکم و دہشت سے ٹاؤن کمیٹی کے ملازمین اور خاکروبوں سے یہ جبری کام لیا گیا، جس کی نظرداری ایک ملوک شاہ نامی شخص نے کی، جو سن کے سیدوں کا خاص آدمی اور شہر کے سفید و سیاہ کا مالک بتایا جاتا ہے۔ اس قضیے نے سندھ میں کمزور ذاتوں اور قبیلوں میں ایک دہشت کی سی فضا کو اور مقدور کر دیا ہے۔ ان کو کہتے سنا گیا ہے کہ ان کے پیاروں کی قبریں اور زندوں کی زندگیاں اور ذاتوں کی ڈاڈے شخصیات یا شخصوں کے ہاتھوں مزید غیر محفوظ سی ہو گئی ہیں۔ مجھے سن سے تعلق رکھنے والے ایک نوجوان نے فون پر بتایا کہ ملاحوں کی قبر کی مٹی کو بھی کدالوں سے قبرستان سے باہر پھینک دیا گیا کہ کہیں سیدوں کے قبرستان والا حصہ جہاں بقول ان کی بیبیاں دفن ہیں ناپاک نہ ہو جائے۔ سن سے تعلق رکھنے والے اس نوجوان نے مجھے بتایا کہ متاثرہ لوگوں کا تعلق ملاحوں کی سب سے نچلی منچریوں کی ذات سے ہے۔ منچری منچر جھیل پر رہنے اور کام کرنے والے مچھیروں کو کہتے ہیں، ملاح ناخدا اور پھر تیسرے درجے پر منچری۔ ایشیا کی سب سے بڑی یہ جھیل جس کا پانی ماحولیات کی تباہی کے سبب زہریلا ہو چکا ہے، ملاحوں کی زمینوں پر عبداللہ شاہ کی وزارت کے دنوں میں اس کے لوگوں نے قبضے کر لیے اور متاثرہ زمینوں کے مالک آج تک بلا معاوضہ دربدر ہیں۔ سید خاندان کا موقف اگرچہ چونکہ چنانچہ پر مبنی ہے، کئی قوم پرست اس پر نالہ ہیں کہ ملزم ظفر شاہ کو جی ایم سید کا پوتا کیوں کہا جا رہا ہے۔ ظفر شاہ کے خلاف ایف آئی آر تو داخل ہو چکی ہے، لیکن اس کی گرفتاری کے امکان پر شک ہے کہ جہاں سندھ کے وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کی رشتہ داریاں سن کے سیدوں کے ساتھ ہوں، وہاں مظفر شاہ کو سزا کون سنائے گا؟ سن کا نوجوان کہتا ہے کہ چاہے سن کے سید ریاست پاکستان کے خلاف ہوں کہ اس کے حق میں،
सन पर हर दौर में हुकूमत, राज और सरदारी इन्हीं की चलती है। सन के लोग चुप हैं, गरीब हैं और समझते हैं कि सन के सैयद मालिक हैं, हाकिम हैं। ये आज के पाकिस्तान और सिंध में नए दलित हैं।